बाजी शुबाना का रवैया देखकर मैं हैरान सा हो गया। बाजी कल वाली बात पर डिस्टर्ब जरूर थी, लेकिन बाजी ने एंजॉय किया था। बाजी ने रात को सोचा था इस तरह तो आज तक किसी ने इनका दरवाजा पेंट नहीं किया जो मैंने किया था। बाजी ने इसके बारे में रात को जरूर सोचा होगा। मैं नहाकर खाना खाकर किसी काम को निकल गया। असर के वक्त वापस आने लगा तो बाजी के साथ चिटचैट हुई। मैं बोला, बाजी फिर क्या ख्याल है, दिखाएंगी? बाजी बोली, क्या दिखाऊं? मैंने एक पिक्चर बाजी को भेज दी जिसमें एक देसी लड़की बगैर शर्ट के थी। मैं बोला, बाजी ऐसे देखने का इंतजार रहेगा। बाजी बोली, भाई बहुत ही बेहया हो, अपनी बहन को ऐसे देखना चाहते हो? मैं बोला, बाजी सिर्फ देखूंगा। बाजी बोली, भाई कुछ तो मेरा लिहाज करो। मैं बाजी की बात से शर्मिंदा सा हो गया और सोचने लगा कि गलत ही बात कर दी है। बाजी को मैं बोला, सॉरी बाजी, अगर बुरा लगा है तो मैं माशत करता हूँ। बाजी का कोई जवाब न आया। मैं समझ गया कि बाजी नाराज हो गई हैं। मैंने मजीद कुछ न छेड़ा बाजी को। मैं घर गया तो सोचा कि मिलकर बाजी से माजत कर लूं। अम्मी से पूछूं तो अम्मी बोली अंदर एमन को सुला रही है। मैं अंदर गया तो इस वक्त बाजी की गोद में एमन थी और बाजी शुबाना एमन को दूध पिलाकर सुला चुकी थी। मैं अंदर गया और बाजी के बिल्कुल करीब पहुंच गया। बाजी ने एक नजर मुझे देखा और मुस्कुरा कर नजर झुका ली। बाजी के मुंह पर कोका सज रहा था। मुझे बाजी पर बहुत प्यार आया। बाजी बोली, क्या हुआ? मैं हंसा और बोला, बाजी आपको मेरी फरमाइश अच्छी नहीं लगी, इसलिए सोचा माजत कर लूं। बाजी हंसी और बोली, भाई तुम भी भला पागल हो, बहनों को कोई भाई ऐसे देखता है? मैं बोला, बाजी हमारे दरमियान इतना कुछ तो हो गया है, ये भी हो जाएगा तो कुछ नहीं होता। बाजी बोली, भाई तुम बहुत जिद्दी हो, इतना कुछ तो मेरे से करवा लिया है और क्या चाहते हो? मैं बोला, बाजी थोड़ा सा और। बाजी ने आंखें उठाकर मुझे देखा तो बाजी की आंखों में प्यार भरा शिकवा था। इतने में एमन जो फीडिंग कर रही थी खुद ही पीछे हो गई, जिससे मुझे नजर आ गया। बाजी ने हाथ आगे करके अपनी कमीज नीचे करना चाही तो मैंने आगे होकर बाजी का हाथ पकड़कर रोक लिया। बाजी मुझे चौंक कर देखकर रुक गई। बाजी की आंखों में शर्म से डोरे तैर गए। मैंने गौर से देखा और आगे बढ़कर पकड़ लिया। शुबाना बाजी मुझे देखती हुई कांपती आवाज में बोली, भाई ना कर, सब ठीक नहीं। बाजी की आंखों में हया तैरने लगी थी और बाजी का चेहरा शर्म से लाल हो चुका था। मैंने दरवाजा ऊपर ऊपर से पेंट करना शुरू कर दिया। बाजी की आंखें बंद हो गईं। बाजी ने मुझे रोका नहीं बल्कि खुद भी इंजॉय करने लगी। मैं नीचे होकर फ्रेंच वाला काम करना शुरू कर दिया। मैं समझ गया बाजी भी दरवाजा पेंट करना एंजॉय कर रही हैं। इसके बाद मैं बल्ब पर फ्रेंच वाला काम करना शुरू कर दिया। हम बहन भाई आस पास से बेनियाज होके अपने अपने मजे में गुम थे कि इतने में जोर से दरवाजा खुला और कोई अंदर आ गया, जिसके शोर से हम दोनों उछले। मैं पीछे हो गया और दरवाजे पर धड़कते दिल के साथ देखने लगा। सामने बाजी का बेटा आतिफ खड़ा एक लम्हे के लिए हैरानी से हमें देखने लगा। मैं इसे आंखें फाड़े देख रहा था। बाजी भी सुर्ख मुंह से इसे हैरानगी से देख रही थी। बाजी ने अपना लिबास ठीक कर लिया था। एक लम्हे बाद हम दोनों ने एक दूसरे को देखा और हमें अपनी गलती का एहसास हो गया। बाजी का चेहरा शर्म से लाल हो गया और बाजी शर्मा कर मुंह नीचे कर गई। मैं भी वहां खड़ा न हुआ और मैं जल्दी से कमरे से निकल गया। मैं अपने कमरे में आकर बेड पर सीधा गिरा। मेरे मुंह में अभी तक दूध का जायका मुझे निढाल कर रहा था। आज तो वो हो गया था जो मैंने सोचा भी नहीं था। अपनी सगी बहन शुबाना पीने का सरवर ही अलग था। मैं तो मर ही गया था। मैं इसे प्यार के नशे में निढाल पड़ा था। मुझे अब कुछ उम्मीद सी लग चुकी थी कि अब शायद बाजी मेरे बारे में कुछ सोचे।
میں کچھ دیر پڑا رہا، پھر اٹھ کر باہر نکلا تو سامنے باجی مجھے نظر آئی۔ باجی شبانہ کی نظر مجھ سے ملی تو ایک لمحے کے لیے باجی اور میری نظر ملی تو باجی کی آنکھوں میں شرم سی دوڑ گئی۔ باجی کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ پھیل گئی اور باجی مجھ سے آنکھیں بند کر کے منہ نیچے کر گئی۔ باجی کا شرم سے بھرا چہرہ دیکھ کر میں بھی منہ نیچے کر گیا۔ میں واش روم چلا گیا، واپس نکلا تو باجی چھت پر جا رہی تھی بچوں کو پڑھانے۔ میں مسکرا دیا اور باہر نکل گئی۔ گھوم پھر کر شام کو آیا کھانا کھا کر میں کمرے میں گیا۔ باجی کا سرور سر چڑھ کر بول رہا تھا۔ میں نے فون نکالا اور باجی کو تھینکس کا میسج کر دیا۔ باجی بولی پاگل کہیں کا نہ ہو تو، بہت ہی بے شرم ہو گیا ہے۔ میں باجی کو چھیڑ کر بولا باجی پلانے کا بہت شکریہ۔ باجی بولی دفع ہو جاؤ، ذرا لحاظ نہیں کہ بہن ہوں تمہاری۔ میں ہنس دیا اور بولا باجی آپ نے انجوائے نہیں کیا؟ باجی بولی بھائی بس کرو، اب مجھے تنگ نہ کرو، تمہیں ذرا بھی حیا نہیں۔ میں بولا باجی سوری، برا لگا تو؟ پر پتہ نہیں لگا۔ باجی بولی کوئی بات نہیں، تم تو خوش ہو نا، میری خیر ہے۔ باجی کا بدلہ رویہ دیکھ کر میں بھی مسکرا دیا کہ پہلے مجھے برا بھلا کہہ رہی تھی، اب کچھ اور کہہ رہی ہیں۔ میں باجی کو چھیڑ کر بولا باجی ویسے سمجھ نہیں آئے، جب میں پاس ہوتا ہوں تو آپ میرا ساتھ دیتی ہیں، جب سب کچھ ہو جاتا ہے تو آپ مجھے پھر سناتی ہیں۔ باجی بولی بھائی کیا کروں، تمہیں نہ بھی نہیں ہوتی، بعد میں برا بھی لگتا ہے۔ میں بولا تو باجی آپ مجھے روک دیں۔ باجی بولی اب تم کہاں رکنے والے ہو، تم تو اب مجھ سے زبردستی بھی کر کے اپنا مقصد پورا کر سکتے ہو۔ میں بولا نہیں باجی آپ کہیں تو صحیح، میں رک جاؤں گا۔ باجی بولی بس کرو، مجھے پتا ہے تمہارا۔ میں ہنس کر بولا اچھا، پھر اب آپ کا کیا پلان ہے؟ باجی بولی بس آگے اپنی اصلیت پر۔ میں ہنس دیا۔ باجی بولی بھائی اتنا کافی نہیں، آج بہت کچھ کر چکے ہو۔ میں بولا باجی آج تو کچھ بھی نہیں کیا، اول مزہ تو ابھی لینا ہے۔ باجی بولی بھائی بہت ضدی ہو تم۔ میں بولا باجی اگر آپ تنگ ہو رہی ہیں تو منع کر دیں، میں آپ کو تنگ نہیں کروں گا۔ باجی کا کوئی رپلائی نہیں آیا۔ میں کچھ دیر انتظار کیا لیکن باجی کچھ نہ بولی۔ میں فون چارج پر لگایا اور باہر نکل گیا۔ واک پر کافی دیر لگ گئی، کچھ دوست مل گئے، ان سے بھی گپ شپ لگانے میں پتہ نہ چلا کافی دیر ہو چکی تھی۔ میں گھر آیا تو باجی میرے کمرے سے نکل کر کمرے میں جا رہی تھی۔ باجی نے مجھے گہری آنکھوں سے دیکھا اور بولی بھائی بندہ فون ہی دیکھ لیتا ہے۔ میں بولا کیوں، کیا ہوا؟ باجی بولی فون دیکھ جا کے اپنے کمرے میں۔ میں سمجھا کہ کوئی کال تھی جو باجی دیکھنے گئی۔ میں کمرے میں جا کر فون دیکھا تو اس پر کافی کالز تھیں جو باجی کی تھیں۔ میں چونکا اور میسج کھولے تو باجی کے میسجز تھے جس میں باجی نے میرا رپلائی نہ پا کر کہا بھائی کیا ہوا، ناراض ہو کیا؟ سوری۔ میں باجی کے میسجز دیکھ کر مسکرا دیا اور بولا سوری باجی، میں ذرا واک پر تھا۔ باجی بولی سوری کے بچے مجھ سے بات نہ کرو۔ میں سمجھ گیا کہ باجی بھی نخرے کر رہے ہیں۔ میں بولا سوری پلیز، اب بتائیں کیا بات ہے؟ باجی ذرا ٹھہر کر بولی تم نے آنا نہیں تھا کیا میرے پاس؟ میں باجی کی بات سے مچل گیا کہ باجی میرا انتظار کر رہی تھی، اس کا مطلب صاف تھا کہ وہ بھی بھرپور انجوائے کر رہی تھی۔ میں ہنس دیا اور بولا باجی آپ کو کہا ہے، پر آپ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ باجی بولی بدھو کہیں کہ میں نے تو نہ نہیں کی تھی۔ میں نے کہا باجی مجھے لگا تھا آپ کا دل نہیں کر رہا تھا۔ باجی بولی پاگل انسان، تمہیں چپ کا مطلب ہی سمجھنا نہیں آتا۔ میں یہ سن کر مچل گیا کہ باجی کا بھی دل تھا۔ میں بولا باجی اب آ جاؤں؟ باجی بولی اب نہیں، پہلے سادیہ ڈرامے میں مگن ہوتی ہے تو آسانی ہوتی ہے، اب سب سو رہے ہیں۔ میں بولا اب بھی کچھ نہیں ہوگا، ہم نے کون سا شور مچانا ہے؟ باجی بولی بھائی وہ تو ہے پر احتیاط ضروری ہے۔ میں بولا ہاں وہ تو ہے، پر اب تو سادیہ سو رہی ہوگی۔
बाजी बोली, जरूरी तो नहीं। मैं बोला, चले आपकी मर्जी। बाजी कुछ न बोली। थोड़ी देर बाद में बाजी का मैसेज आया, बाजी आराम से आकर मेरे बिस्तर में घुस जाना, शोर मत करना। मैंने चेक किया, सब सो रहे हैं। तो ये बात सुनकर मेरा दिल धड़क से हसद करने लगा कि आज बाजी शुबाना खुद बुला रही हैं। मेरे जहन में एक शरारत आई। मैं बोला, बाजी आता हूँ, पर एक शर्त है। मैं आज नीचे वाला लिबास नीचे करूंगा। मुझे जानना था कि बाजी के अंदर आज आग भड़क रही थी। वो ना नहीं करेंगी। मेरी बात पर बाजी बोली, रहने दो, तुम्हारा इरादा ही नहीं। मैं बोला, अच्छा सॉरी। बाजी बोली, एक तो मैं तुम्हारा साथ दे रही हूँ, ऊपर से तुम नखरे करते हो। सो जाओ आराम से। मैं बोला, सॉरी बाजी, ऊपर से दरवाजा पेंट करके अब मजा नहीं आता। बाजी बोली, भाई सो जाओ, तुम्हारा बिल्कुल इरादा नहीं। बाजी की बात पर मुझे भी गुस्सा आया और मैं बोला, चले ठीक है। बाजी का भी कोई मैसेज ना आया। मैं भी बड़ा बेड पर पहलू बदलता रहा। नींद तो आने का नाम नहीं ले रही थी। कोई आधे घंटे बाद बाजी का मैसेज आया, भाई तुम तो नाराज हो गए। मैं बाजी का मैसेज देखकर समझ गया कि बाजी की भी मेरी वाली हालत हो रही है। रहा बाजी से भी नहीं जा रहा था। मैं बोला, नहीं बाजी, नाराज नहीं, पर आपकी मर्जी के बगैर तो मैं नहीं मिल सकता। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, इस कहानी का बाकी हिस्सा अगली आने वाली वीडियोस में पेश किया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। शुक्रिया।